अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, मैं आज आपको जो कहानी सुनाने लगा हूँ ना, दुश्मनी की एक ऐसी दास्तान है कि अगर इस दास्तान को जंग का नाम दिया जाए ना तो मैं गलत नहीं कहूँगा। नाज़रीन, ये जो दास्तान है ना, ये खोड़ी वाला गाँव है शेखुपुरे का। इस गांव से ये दुश्मनी जो है ना, इसका आगाज़ होता है। ये दो ग्रुप होते हैं, एक शब्बीर गुजर और शब्बर गुजर और दूसरा नियाज़ गुजर। इनका जो है ना 1988 में ज़मीन इनकी साथ साथ थी और कोई पैली में पानी लगाने से जो है ना कोई झगड़ा स्टार्ट होता है। इस झगड़े के बाद जो है ना शब्बर गुजर वो जो है ना वो नियाज़ गुजर का जो बहनोई था, खुदा बख्श गुजर, जिसका एक बेटा ना उसकी उम्र उस वक्त 16 या 15 साल थी, उसका नाम है मेहंदी गुजर। उसके वालिद खुदा बख्श को जो है ना, यानी कि ये जो नियाज़ के साथ इनका पानी का झगड़ा था उसका वो बहनोई था, मेहंदी गुजर का वालिद था, उसको शब्बर गुजर जो है ना ये अपने साथियों के साथ मिलकर कत्ल कर देता है। अब इस कत्ल के बाद जो है ना 1988 में उसी साल ये जो है ना गिरफ़्तार हो जाता है और इसको जुडिशियल जो है ना कोर्ट लखपत कर दिया जाता है। अब नाज़रीन, वहाँ पर जब ये कोर्ट लखपत जेल में जाता है ना तो 1988 में बड़े बड़े ज़ोर आवर लोग जो थे ना वो कोर्ट लखपत जेल के अंदर थे, जिनके अंदर नन्ना जट कामोगी वाला, मज़र तिब्बी, जेदा डोगर कैंट वाला, पप्पू लंबा बीडन रोड वाला, कारी बलोच मन्नी गुजर, बलाल चंद मिस्री शाह वाला, फलक शेर गुजर रामगली वाला, बाना बट बागबानपुरा वाला, साईं मुनीर, अमीर हमज़ा, नसार खान दर्जी, जफ़र गुजरांवाला वाला, लावा पहलवान राजगढ़ वाले, इब्राहिम गुजर मोनी रोड वाला, बिल्ली गुजर कृष्ण नगर वाला, अच्छा पहलवान राजगढ़ वाला, फिरदौस खान राजगढ़ वाला, जेदे शाह कटरा वली शाह वाले और हाजी शाहद बागबानपुरा वाला के अलावा गोशी गुजरपुरा वाला और जग्गू मुगलपुरा वाला जो थे ना, ये तमाम अफराद जेलों में इसके साथ रह चुके हैं। जेल के अंदर बड़ा मुनज़्ज़म इसने गैंग बना लिया और इस गैंग का एक जो कारकुन था ना उसका नाम था नन्ना जट। ये जो है ना जेलों के अंदर एक दास्तान रकम कर गया शब्बर गुजर के साथ। नाज़रीन, नन्ना जट जो था ना इसका शब्बर गुजर के साथ बहुत ज़्यादा प्यार बढ़ जाता है और इन दोनों का जो है ना एडमिनिस्ट्रेटेड ग्राउंड के ऊपर कई दफ़ा सुपरिटेंडेंट जो थे ना वो चालान निकाल चुके थे। पंजाब की दूसरी जेलों में ये जाते हैं, वहाँ पर जाकर जो है ना ये वेरू का जो लक़ब है ना इन दोनों को मिल जाता है। इनके बारे में ये मशहूर था कि शब्बर गुजर और नन्ना जो था ना, नन्ना जट, ये इतने ताकतवर और इतने लंबे कदावर थे कि ये मुलाजमीन को जेनरली उठाकर जो है ना ज़मीन पर पटक देते थे। इनकी जो है ना मुलाजमों पर जो है तशद्दुद की अक्सर वारदातें जो है मंजर आम पर आती थी। मुझे ये बातें सब उन अफराद ने बताई हैं जो जेलों में जो है ना इनके साथ रह चुके हैं। ये तमाम अफराद मेरे जानने वाले थे, मैंने इनके ऊपर प्रोग्राम्स भी किए हुए हैं। तो नाज़रीन, ये जो सूरत हाल थी ना ये उस वक्त की थी जब ये 1988 में जेल के अंदर थे। इनके चालान निकलते हैं और पंजाब की दूसरी जेलों में जाकर ये अपने नाम से जाने गए हैं, ये बहुत बड़ी बात होती है। फिर नाज़रीन जो है ना 1992 में जो है ना इनकी रिहाई बन जाती है। नन्ना जट जो था ना वो शब्बीर गुजर से यानी शब्बर गुजर से कुछ 6 माह पहले रिहा हो जाता है और उसकी रिहाई पर उसको लेने के लिए आता है। और जब ये जाते हैं ना तो गांव में जाकर ये प्लान करते हैं कि हम जो है ना मेहंदी गुजर, इसके मामूजाद भाई जो यूसुफ शहजाद गुजर एडवोकेट था ना और बहुत बड़ा वकील था और बड़ा अड़ियल मिजाज आदमी था, ये प्रोग्राम बनाते हैं कि हम उसको जो है ना रास्ते से हटा दें। अगर वो रास्ते से ना हटाया तो आने वाले वक्त में जो है ना हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। ये दोनों प्लान के मुताबिक जो है ना यूसुफ शहजाद गुजर जो कि मेहंदी गुजर का मामूजाद भाई था उसको हलाक कर देते हैं। अब इसके जो है कत्ल होने की FIR जो थी वो इसका भाई अमीन दर्ज करवाता है। अब ये घात लगाकर जो है ना प्रोग्राम ये बनाते हैं कि अगर हमने अमीन को ना मरवाया तो हमें दोबारा जेलों में जाना पड़ेगा, अगर हम मुद्दई को मार देंगे तो शायद हमें ट्रायल जो है ना भुगतना पड़े और हम बाहर जो है ना आज़ादाना ज़िंदगी गुजार लें। नाज़रीन, ये वो दौर था कि जिस वक्त ये रवायत चलनी शुरू हुई थी कि जो बंदा मुद्दई बने इसको मार दें, शायद अदालतें जो है ना रिलीफ दे दें। ये नाज़रीन उस वक्त जो है ना एक टर्निंग पॉइंट था और उस वक्त जो है ना लाहौर बल्कि पंजाब के बड़े शहरों के अंदर जो है ना मुद्दईयों पर इसी तरह से अटैक किए गए हैं। फिर नाज़रीन ये नन्ना जट और साथ जो है ना शब्बर गुजर ये दोनों मिलते हैं, साथ और इश्तिहारी लेते हैं और ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की प्लानिंग करके जो है ना अमीन गुजर जो कि मेहंदी गुजर के मामू का बेटा था उसको हलाक कर देते हैं। उसकी वजह ये थी कि वो यूसुफ शहजाद जो एडवोकेट थे ना, बड़े सीनियर कानूनदान थे, उनके केस का वो मुद्दई था।
اور یہ جو ہے نا مہندی گجر کا دوسرا ماموزاد تھا جس کو شبر گجر وغیرہ نے جو ہے نا اپنی دشمنی کی وجہ سے قتل کر دیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سب سے پہلا جو قتل انہوں نے کیا تھا نا وہ خدا بخش جو ہے گجر اس کا تھا, اور خدا بخش جو تھا مہندی گجر کا والد تھا. اب اس کا والد قتل ہوا تھا اور 2 ماموزاد بھائی قتل ہوئے تھے, اور مارنے والا ایک ہی گروپ تھا جو اسی گاؤں کا جو ہے نا رہائشی تھا, جس کا بڑا بعد میں پنجاب نہیں بلکہ میرا ہے پاکستان میں اس گینگ کا بہت زیادہ نام ہوا ہے. اب ناظرین یہاں پہ جو ہے نا ایک رد عمل آتا ہے. ظاہر ہے آپ کسی کا نقصان کریں گے تو وہاں پہ کوئی نہ کوئی تو رد عمل آئے گا نا. نسل میں کوئی نہ کوئی بندہ تو ایسا ہوتا ہے جو اٹھ کر کہتا ہے کہ میں جو ہے نا دشمنی کا عالم بلند کرتا ہوں. تو مہندی گجر جو تھا نا یہ اس وقت 20 سال یا اس کی عمر ہوگی, 20 یا 19 سال اس کی عمر تھی. یہ جو ہے نا امین کے 10ویں ملکن یعنی کہ اس کے ماموزاد کا جو تھا نا اس دن 10ویں کا ختم تھا. یہ عہد کر لیتے ہیں کہ آج ہم نے 10ویں کے ختم سے پہلے یا اس کے بعد جو ہے نا اپنے مخالفین پر اٹیک کرنا ہے. یہ ان پر حملہ کرتے ہیں اور اس حملے میں جو ہے نا اپنے مخالفین کے 3 سرکش افراد جو کہ ان کے کیسوں کی پیروی کرتے تھے اور ان کے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل تھے, ان کو گھات لگا کر رائکی کر کے تھڑا مارنے کے بعد جو ہے نا بھرپور زبردست قسم کے اٹیک میں جو ہے نا ہلاک کر دیتے ہیں. ناظرین یہ جو مہندی گجر تھا نا اس پر اور اس کے نامعلوم ساتھیوں کے اوپر یہ تہرے قتل کی جو ہے نا پہلی FIR جو ہے نا درج ہوتی ہے. اب ناظرین اس جو ہے نا واقعہ کے بعد جو مہندی گجر تھا نا یہ پیش ہونے کی بجائے جو ہے نا مفرور ہو جاتا ہے. لوگوں نے جو ہے نا اس بات کو, میرے ذرائع نے یہ چیز کنفرم کی ہے کہ مہندی گجر جو ہے نا اس کا پنجاب کے دوسرے بہت بڑے دشمندار جن میں الیاس جٹ چونٹ چک والا, اس کے اندر شفقت ربیرہ جو اکاڑے والے تھے, اس کے اندر حاجی منور منج شیخوپورہ والا, جاوید ویرک MP اور چھبا ڈوگر جو شیخوپورہ والا ہے نا یہ بڑے نام تھے. ان لوگوں کے ساتھ اس کے بڑے گہرے تعلقات بن جاتے ہیں. چونکہ اس کی عمر جو تھی نوجوانی کی تھی, اب یہ بالغ ہو رہا تھا تو اس کے اندر بڑا جنون اور جوش تھا. یہ جب ان لوگوں کو جا کے ملتا ہے نا تو وہ اس کو بڑی مضبوط پناہ کا جو ہے میسر کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے نا اس کا مخالفین کے اوپر اٹیک کرنے کا دوسرا پلان بن جاتا ہے. اب ناظرین جو مہندی گجر تھا نا یہ اپنے مفرور ساتھی, میں نے آپ کو 12 دفعہ پروگرام سے بتایا, گاؤں کے جو لوگ ہوتے تھے نا یہ اشتہاریوں پر بڑا ٹرسٹ کرتے تھے, کیونکہ یہ کسی بھی شخص کو جس کو مارنے جاتے تھے نا وہ ان کو بائی فیس نہیں جانتا تھا, اس لیے اٹیک کرنا اور بندے کو موت کے گھاٹ اتارنا بڑا آسان ہوتا تھا. مہندی گجر جو ہے نا اپنے ساتھ بہت زیادہ طاقتور اشتہاری لیتا ہے. ان کا بہت زبردست جتھا جو ٹرینڈ تھا وہ لے کر ایک ایسا اٹیک کرتا ہے جس اٹیک کے نتیجے میں یہ شبر گجر کا والد مار دیتے ہیں. ناظرین شبر گجر تھا نا وہ ایک طوفان تھا, اندھیری تھا, بڑا ڈینجرس آدمی تھا اور اتنا کو کرخت مزاج تھا کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ہوں. تو مہندی گجر جو تھا نا یہ ایک طوفان کی طرح آتا ہے, اور لوگوں نے یہ بتایا کہ اس کا اٹیک اتنا منظم تھا کہ اس اٹیک میں جو ہے نا ایک ہی یعنی کہ فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے نا اس کے والد کو روڈ کے اوپر ہلاک کر دیتے ہیں. جو ہی شبر گجر کا والد قتل ہوتا ہے تو آپ یوں سمجھ لیں کہ ضلع شیخوپورہ, نارووال, گجرانوالہ اور حافظ آباد میں جو ہے نا لوگوں کے اندر اتنا سہم اور خوف مبتلا ہو گیا تھا کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ہوں, کیونکہ شبر گجر کا بہت بڑا نام بن چکا ہوا تھا. یہ ننے جٹ کے ساتھ اس کا گینگ اتنا مضبوط ہو چکا ہوا تھا کہ پنجاب کے تمام دشمندار ان کو بائی نیم اور بائی فیس جانتے تھے. اب ناظرین یہ جو FIR تھی نا یہ شبر گجر کے والد کی, یہ مہندی گجر پر درج ہونے والی قتل کی چوتھی FIR تھی. اس FIR میں بھی نامعلوم افراد تھے اور یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ شبر گجر کا والد GT روڈ سے جا رہا تھا تو اس کو جرم مخالفین نے گھات لگا کر موت کے گھاٹ اتار دیا. اب ناظرین اس کے بعد کیا ہوتا ہے, یہ انتقامی کارروائی میں جو ہے نا ننا جٹ اور اس کے ساتھ شبر گجر جس کی مین دشمنی تھی اندھے ہو چکے ہوتے ہیں. ناظرین ان کے ذہن کے اندر صرف ایک ہی بات ہوتی ہے کہ مخالفین کے ساتھ رابطہ کرنے والا ہم نے کوئی فرض زندہ نہیں رہنے دینا. یہ ایک اٹیک کرتے ہیں اور اس اٹیک کے نتیجے میں جو ہے نا وہ افراد جو مفروری میں مہندی گجر کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں ان کے رابطے کو ڈسکنیکٹ کرنے کے لیے ان پر اٹیک کرتے ہیں اور 3 افراد کو پھر موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں. اور جب یہ 302 کی FIR درج ہوتی ہے تو یہ چھٹا قتل تھا جو شبر گجر کے اوپر اور اس کے دیگر نامعلوم ساتھیوں کے اوپر جو ہے نا درج ہو جاتا ہے. اب ناظرین ان 6 قتلوں کے بعد جو ہے نا ننا جٹ اور شبر گجر ان کا یہ ماحول بن چکا تھا کہ سیالکوٹ, نارووال, حافظ آباد, وزیر آباد, اس کے علاوہ شیخوپورہ, ان شہروں اور ان جو ہے نا قصبوں اور تحصیلوں کے اندر جو ہے نا لوگ ان سے اتنا خوف کھاتے تھے کہ سننے میں یہ ہے انہوں نے لوگوں سے جگہ ٹیکس بھی لیا ہے اور جس شخص سے انہوں نے پیسے مانگے اس نے ان کو پیسے دیے ہیں. ناظرین بڑے طاقتور ہو چکے ہوئے تھے اور ان کے پنجے جو ہے نا پنجاب کے دوسرے اضلاع کے اندر اتنے مضبوط گاڑے گئے ہوئے تھے کہ ان کے لیے مفروری کاٹنا اور بندوں کو قتل کر کے جو ہے نا محفوظ پناہ گاہ تک پہنچنا کوئی اتنا بڑا کام نہیں رہ گیا تھا. ناظرین دوران مفروری جو تھا نا لوگ یہ بتاتے ہیں, بلکہ مجھے ننا جٹ چونکہ ملا ہوا ہے اور میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں کس طرح ملا تھا. ننا جٹ جو ہے نا بلٹ پروف جیکٹ پہنتا تھا
ऊपर बुलेट प्रूफ सुनने में आया, कोई हेलमेट वगैरह भी इनके पास थे, और इनके पास ऊज़ी, कलाकोफें, बड़ी लेटेस्ट किस्म के वेपन्स थे, कलाशनकोफें थी, छन्ने लगे होते थे, और जितने भी अफराद इनके साथ जो है ना कैरी करते थे वो वेपन्स को ना, उनका एक जत्था था और ज़्यादातर उनमें इश्तिहारी होते थे। और इन्होंने जो है ना, नाज़रीन आप यकीन करेंगे, सुनने में आया कि मदर तिब्बी के साथ जो है ना मिलकर इन्होंने अफराद जो थे बड़े बड़े ताकतवर, उनको ताजरों को अगवा किया है। और ये जो है ना अगवाकारों में इतना बेस्ट रिजल्ट देने वाले थे कि मदर तिब्बी इन दोनों के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता था, और उस ज़माने में इन्होंने शायद करोड़ों रुपए लोगों से तावान की रकम जो है वसूल की हुई है। अब नाज़रीन जो था ना, एक इजाज़ बाजवा शख्सियत हुई है, वो मेहंदी गुजर की जो है ना बहुत ज़्यादा कुर्बत में था, और इनके लिए जो है ना थानों में भाग दौड़, ज़ाहिर है कि जब इस तरह के मुकदमात हों तो एक आध बंदा आपको पैरवी के लिए रखना पड़ता है। ये इजाज़ बाजवा उसका बहुत ज़्यादा करीबी था, उसका राइट हैंड था, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा जो है ना अदालती मामला उनको निपटाता था। नन्ना जट और जो शब्बर गुजर था ना, ये मिलकर सेशन कोर्ट जाते हुए जो है ना उसको रास्ते में मौत के घाट उतार देते हैं। ये 7वीं कत्ल की FIR थी जो शब्बर गुजर के ऊपर और इसके साथियों के ऊपर दर्ज हो जाती है। अब जाहिर है कि इतने बड़े कत्लों के बाद पुलिस जो है और अदारे ये मुतहरक हो जाते हैं, लेकिन कोई भी पुलिस वाला जो था ना इनको ज़िंदा गिरफ्तार करने की हिम्मत नहीं करता था। इनके बारे में मशहूर था कि इन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट से हेलमेट पहने होते हैं, लेटेस्ट हथियार है और गोला बारूद का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा होता है। जब ये गाड़ियों में सफ़र करते हैं तो इन्होंने कलाशनकोफ के चैम्बरों के अंदर जो है ना बुलेट चढ़ाई होती हैं और घोड़े पीछे किए होते हैं। यानी कि ये वो अफराद हैं जिन्होंने पिस्टलों को लॉक जो है ना खोल कर उनके चैम्बर्स में गोलियाँ चढ़ाकर उनके ट्रैगर्स पीछे किए होते हैं, और जो बड़ी राइफलें होती थी उनके मुंह के अंदर गोली इन्होंने डाली होती थी, और ये हवा बाहर निकलने पर ना पुलिस वाले अपनी जान बचाने की खातिर इनको गिरफ्तार करने की हिम्मत नहीं करते थे। अब मेहदी गुजर जो था ना, इसके साथ राब्ते में एक जमील गुजर था। अब जाहिर है कि उसका पहला दोस्त जो है वो कत्ल हो जाता है, तो राब्ता किसी ने तो रखना था। ये शब्बर गुजर वगैरह ना उसका भी घात लगाकर उसको भी मौत के घाट उतार देते हैं, और ये 8वीं कत्ल की FIR थी जो शब्बर गुजर और इसके दीगर साथियों के खिलाफ जो है ना दर्ज हो जाती है। अब मेहंदी गुजर जो था ना, नाज़रीन ये अपने साथ बड़े ताकतवर इश्तिहारी जो इसके दीगर साथी थे उनको लेकर जो है ना खौड़ी के इलाके में आता है अपने गाँव। वहाँ पर ये आता है ना तो इसको पता लगता है ज़राए से कि इसके जो शब्बर गुजर के जो अजीज़ हैं ना, जो इसकी पैरवी करते हैं या इसकी बहुत ज़्यादा कुर्बत में और इसके जो है ना जायज़ नजायज़ कामों में इसका साथ देते हैं, वो एक शादी पर नौशहर बिरका जा रहे हैं। ये रास्ते में उनका घात लगा लेता है और बड़ा ताकतवर जवाब देने के लिए जो है ना आछी असले के साथ उनको रोक लेता है, और अंधाधुंध फायरिंग करने के बाद उन 6 अफराद को 2 गाड़ियों में ये मसल्ला होते हैं, उन पर अटैक करके उन सबको जो है ना मौत के घाट उतार देता है। अब नाज़रीन इस 6 कत्लों की जो रोड के ऊपर होने वाली इतनी ज़बरदस्त और संगीन नौयत की वारदात थी ना, इसने तमाम अजला के बड़े से बड़े दुश्मनदारों को जो है ना हिला कर रख दिया। मेहंदी गुजर का जो लेवल था ना वो एकदम जो था ना वो शब्बर गुजर और नन्हे जट के लेवल पे आ जाता है। यानी कि ये सब जो थे ना, दोनों ग्रुपों के जो ताकतवर अफराद थे, ये पंजाब के सबसे ताकतवर जो है ना इश्तिहारी और पावरफुल जो है ना ये शूटर जो है डिक्लेयर कर दिए गए। अब नाज़रीन इन लोगों ने जो है ना अपना नाम जो है वो किस तरह से कैश किया कि मेहंदी गुजर के ऊपर जो है ना चंद लोग ये बताते हैं कि ये जो है ना दुश्मनदार लोगों से फ़ीस ले लिया करता था। मिसाल के तौर पे कि इलियास चौंट चक वाले थे, उन्होंने इश्तिहारियों को पास रखा और उन्होंने उनके सारे खर्चे उठाए हैं। सुनने में ये आया कि मेहंदी गुजर था ना ये घर बार से तकड़ा था, लेकिन जब इसके रवाबत अपने जानने वालों से कटे तो दुश्मनदार लोग जो थे ना इसका बहुत ज़्यादा भार उठाते थे और गोला बारूद गाड़ियाँ हर चीज़ जो है ना इसको एट ए टाइम मुहैया कर देते थे। नादरीन इन कत्लों की FIR के बाद जो है ना मेहंदी गुजर के ऊपर 10 कत्ल की FIR जो थी वो दर्ज हो चुकी थी, और सुनने में ये आया और ज़राए ने कन्फर्म किया है ये सियालकोट के किसी गाँव के अंदर जो है ना मफरूरी काट रहा था, और पुलिस जो है ना शेखुपुरा की वहाँ से इसको अरेस्ट कर लेती है। चूँकि इसकी पुष्ट पनाही पर बड़े ताकतवर सियासतदान होते हैं, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड और सरमायादार जो बिजनेसमैन थे, वो अपना एड़ी चोटी का जोर लगाकर जो है ना इसको जुडिशल करवा देते और पुलिस मुकाबले में नहीं मरने देते। अब जब ये जेल जाता है, कोट लखपत जेल के अंदर, इसको पता लगता है कि इसके मुखालफिन किस तरह जेल काट के गए हैं, तो ये उनसे ज़्यादा पावरफुल और ताकतवर जेल काटने के लिए जो है ना सुनने में आया कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्चता है, लोगों के साथ बहुत ज़्यादा रवाबत मजबूत करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से इसके मुखालफिन का जिक्र जो है ना कम हो गया और लोग इसका जिक्र ज़्यादा शुरू कर देते हैं। और नाज़रीन जिस वक्त ये जेल में जाता है उस वक्त नन्ना जट और शब्बर गुजर जो थे ना ये सबसे पावरफुल इश्तिहारी बनकर जो है ना उभरते हैं। अब नाज़रीन जो मेहंदी गुजर की मुलाकातों पे लोग जेल जाते थे ना, इनमें असलम, बशीर, जुल्फ़कार और जुल्फ़कार का छोटा भाई, ये 4 अफराद जो है ना अपनी गाड़ी में मुलाकात पे जा रहे होते हैं, और नन्ना जट और शब्बर गुजर
ये दोनों रास्ते में घात लगा कर, सुनने में आया कि इनके साथ मज़ीद 5 अफराद थे। ये गाड़ी को रोक कर जो है ना फायरिंग करते हैं और इन चारों अफराद को मौत के घाट उतार देते हैं। अब नाज़रीन, इस चौहरे कत्ल की FIR जब दर्ज होती है ना, तो शब्बर गुजर की ये 11वीं जो है ना कत्ल की FIR थी। और नाज़रीन, इसी असना जो है ना, ये जो मेहंदी गुजर था ना, इसको कोर्ट से, सेशन कोर्ट से जो है ना सजाए मौत का हुक्म सुना दिया जाता है। और जिस वक्त ये सजाए मौत की कोठियों में जाता है कोट लखपत, वहाँ पर जो था ना जेदा डोगर, पप्पू लंबा बीडन रोड वाला, छम्मा शाहपुरिया, काशिफ भट्टी शेहूपुरिया, साबर जट गोगा गुजर जो था भाटी वाला, अकबर जट सांदा वाला, मनशा मनहेस और सलमान मनहेस, आमर तांबा मनवर मंज, टैडी पहलवान बोधी पहलवान का भाई जो है ना, दाव के पिंड था एक, ये वहाँ का रिहायशी था, ये भी जेलों के अंदर था। अब नाज़रीन, जो मेहंदी गुजर था ना, ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होता गया और बड़े बड़े बम्बाट लोगों के साथ जेलों में इसके ताल्लुकात बनते हैं। और आप अंदाज़ा लगाएं कि जब ये लोगों से सुनता है ना कि तुम्हारे मुहालिफ शब्बर गुजर और जो नन्ना जट थे ये जेलों के अंदर बड़े बम्बाट तरीके से रह कर गए हैं, बड़े इन्होंने टालखड़ गए हैं, तो ये भी जो है ना उनसे बड़ी और उनसे ज़्यादा याशी वाली जेल काटने की कोशिश करता था, जिसमें ये कदरे कामयाब रहा। मेहंदी गुजर को ज़्यादा ना कोट लखपत, गुजरांवाला और शेखुपुरा की जेलों के अंदर रहने का जो है ना मौका मिला है। और जब ये जेलों के अंदर रहता है ना, तो वहाँ पर जो अफराद इसके साथ रहते हैं ना, अहमद नवाज टवाना, शाहिद बेग, अफ्ताजा और चौधरी आबद रजा कोटला वाले जो है ना इसके साथ जेलों के अंदर रह चुके हैं। मेहंदी गुजर जो था ना, इसके साथ मलिक मुश्ताक, गुलजार भट्ट, असदुल्ला वड़ैच और इजाज़ असगर जैसे सुपरिटेंडेंट जो है ना, वो भी इसके साथ जो है ना रह चुके हुए हैं। यानी कि वो सुपरिटेंडेंट थे और उनकी तैनाती में ये काफ़ी ज़्यादा टाइम जेलों के अंदर गुजार चुका हुआ है। और नाज़रीन, आमर तांबा ने जब हिंदू जासूस जो सरबजीत सिंह था उसको हलाक किया था ना, उस वक्त ये उसी ब्लॉक के अंदर था मेहंदी गुजर। और लोगों ने बताया कि इस शख्स ने जो है ना वहाँ पर जो है ना काफ़ी लोगों से जो है ना ये बात की थी कि अगर आमर तांबे ने एक जासूस को जेन्युइनली मारा है और ये हकीकत में जासूस था, तो हम जो है ना आमर तांबे के साथ खड़े हैं। मेहंदी गुजर के साथ जो दूसरे कैदी थे ना पंजाब की दूसरी जेलों में, उनके नाम ये हैं कि उनमें नंबर 1 पर अब्दुल रशीद, हाजी लतीफ़, तारक, नूर मोहम्मद वगैरह जो था ना शामिल थे। अब नाज़रीन, जो था ना कत्लो गारत का सिलसिला वैसे ही चलता रहा। मेहंदी गुजर ने सुनने में आया और इन बातों को ज़राए ने कन्फर्म किया हुआ है कि जेल के अंदर बैठ करने से बड़ी मुनज़्ज़म प्लानिंग करके जो है ना नन्ना जट और शब्बर गुजर जो थे ना, इनके वो अफराद जो इनके लिए सहूलतकारी का जो है काम अंजाम देते थे और इनके जो है ना पीछे से माल मता या इनके जो है ना फिनांस मिनिस्टर थे, यानी पीछे से इनको पैसा वगैरह जो है ना सपोर्ट करते थे, उन अफराद को ना घात लगवा कर इश्तिहारियों की मदद से कत्ल करवा देते हैं। और इन 3 अफराद के कत्ल होने के बाद ना ये 14वीं कत्ल की FIR थी जो मेहंदी गुजर पर दर्ज हो जाती है। अब नाज़रीन, जो शब्बर गुजर था ना, ये अपने दीगर इश्तिहारियों के साथ, उनमें सुना कि लाहौर के भी कुछ लड़के शामिल थे, ये लोग जो नन्ना जट और शब्बर गुजर के खिलाफ दर्ज होने वाली FIR में मुद्दई और शहादती थे ना, उन 3 अफराद को जो है ना कोट लखपत जेल में मेहंदी गुजर की मुलाकात पे जाते हुए सुनने में आया कि सेंट्रल जेल कोट लखपत के तकरीबन कोई 1 किलोमीटर के फासले पे घात लगाकर हलाक कर देते हैं। अब नाज़रीन, इन दिनों में जो था ना ये 93 या 94 का दौर था। ये शब्बर गुजर जो है ना ये फ़ैसला करता है कि अभी तो मेहंदी गुजर के हमने पीछे कोई मुलाकात करने वाला भी नहीं छोड़ा, तो हम जो है ना अपने कत्लों की जो है इंटायर में करवाते हैं और जब हम पेश होंगे ना तो कोई शहादती या मुद्दई जो है ना हमारे खिलाफ थानों में या कचहरियों में पेश नहीं होगा और वक्त का जो है हम फ़ायदा उठाते हुए तमाम केसों से बरी हो जाएंगे। नाज़रीन, ये फ़िरोज़ वाला कचहरी में जाते हैं, वहाँ से जाके इंटायर में करवाते हैं और इंटायर में बेलों को करवाने के बाद ये अपने गाँव आते हैं और गाँव में आकर जो है ना आप यकीन करें नाज़रीन, लोगों ने इस बात के बारे में ये बताया कि इस तरह की फायरिंग होती है कि आसपास के जो गांव थे ना वो भी खौफ में मुब्तला हो जाते हैं कि पता नहीं इस जो है ना गांव के अंदर आज क्या हो गया है। और इन्होंने आके जो है ना आतिशी असले से फायरिंग और इश्तिहारियों को लेकर जो है ना अपनी ताकत का मुजाहरा किया है और लोगों को ये बताया कि हम दोबारा आ गए और अब हम अपने डेरे जो है ना इनको आबाद करेंगे और अपने तमाम जितने भी मुखालिफ थे हमने इन सब को जो है ना कत्ल कर दिया है। अब हमारे साथ मुखालफत रखने वाला जो है ना कम अज़ कम इस गांव के अंदर कोई बंदा नहीं रह गया। ये एक पैगाम था जो लोगों ने जो है ना बड़ा ज़बरदस्त तरीके से सुना, देखा और लोग आज भी इस फायरिंग के बारे में ये कहते हैं कि ये हौलनाक फायरिंग थी। जिस केस में ये इंटायर में करवाते हैं ना, इस मुकदमा कत्ल का मुद्दई जो था ना इस चौहरे कत्ल में मरने वाले बशीर का बेटा था। अब नाज़रीन, वो जो 4 भाई थे ना बशीर के बेटे, वो ये अहद कर लेते हैं कि हमने शब्बर गुजर को और नन्हे को जो है ना किसी सूरत भी जिंदा नहीं रहने देना। अब नाज़रीन, जो बशीर गुजर जो इस फायरिंग में मरता है ना, उसका बेटा जो था ना आसफ और तारक,
یہ دونوں جو ہے نا گھات لگا لیتے ہیں اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آج شبر گجر اور ننا جٹ جو ہے نا اپنے دیگر مسلح ساتھیوں کے ساتھ جو ہے نا کورٹ میں بیل کو کنفرم کروانے کے لیے پیش ہوں گے. یہ راستے میں فیلڈنگ لگا لیتے ہیں, ریکی کرتے ہیں اور ان کا تھڑا مار کر جو ہے نا مختلف گاڑیوں میں ان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. اب ناظرین, تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ ننا جٹ اور شبر گجر تھے نا اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ 2 گاڑیوں میں سوار ہو کر جدید اسلحے کو ساتھ لے کر جو ہے نا روزوالا کچہری کی طرف جا رہے ہوتے ہیں اور اس دن ان کی بیلیں کنفرم ہونے کا دن تھا. اب ناظرین, یہ افراد جو ہے نا ان کو آتے ہوئے دیکھ کر ان پر فائرنگ کر دیتے ہیں. ایک گاڑی میں شبر گجر اپنے ساتھیوں کے ساتھ اور دوسری میں ننے جٹ کے 2 ساتھی اور ٹوٹل 5 افراد جو ہے نا اس فائرنگ کے نتیجے میں ہلاک ہو جاتے ہیں. لیکن ننا جٹ جو ہے خوش قسمتی سے بچ جاتا ہے اور بعد میں یہ سننے میں آیا کہ یہ مفروری کی زندگی کاٹتا رہا ہے اور اس نے مصری شاہ کے میرا ایک دوست تھا بلال چند, ان کی جو ہے نا بھابھی, اس کے ساتھ بعد میں شادی بھی کر لی تھی. اور ناظرین, اب یقین کیجئے گا, جب یہ شبر گجر اور ساتھ دیگر 4 ساتھی مارے جاتے ہیں نا تو ان 5 افراد کے قتل کے ساتھ جو ہے نا دہشت اور خوف جو ہے پڑ جاتا ہے کہ آس پاس کے گاؤں میں جو دشمندار ہوتے ہیں نا وہ دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یار اتنا طاقتور بندہ جو اپنے ہاتھوں سے قتل و غارت کرتا تھا آج یہ بھی دنیا سے چلا گیا. تو یہ ایک بڑا جو ہے نا زبردست میسیج تھا دشمنداروں کے لیے کہ ہم بھی جو ہے نا اپنے دشمنوں سے الرٹ ہو جائیں. اب ناظرین, یہ جو 5 قتل کی FIR تھی نا اس کے درج ہونے کے بعد دہشت تو پھیلی, لیکن پاکستان کے تمام بڑے سے بڑے جو قومی اخبارات تھے نا انہوں نے اس 5 قتلوں کی جو ہے نا واردات کو فرنٹ پیج کے اوپر چھاپا تھا. یعنی کہ انگلش اخبار جو تھے انہوں نے بھی فرنٹ پیج کے اوپر اس خبر کو جگہ دی تھی. یہ بہت بڑی خبر تھی جس نے تمام جو ہے نا گجرانوالا کے ساتھ منسلک جتنے بھی شہر تھے ان کو ہلا کر رکھ دیا تھا. اب ناظرین, اس 5 قتلوں کی جو نامزد FIR جن افراد پہ درج ہوتی ہے نا یہ مہندی گجر کے عزیز تھے. اور یہ جب کوٹ لاکپا جیل میں جاتے ہیں تو مہندی گجر کے وہاں پر بہت زیادہ ششکلے تھے, بہت بڑا یہ نام بن چکا ہوا تھا اور جیل کے افسران جو ہے نا اس کو بہت زیادہ چھوٹ اور بڑا زیادہ پروٹوکول دیتے تھے. اب یہ وہاں پر جب جاتے ہیں نا تو یہ سارا جو ظاہر ہے کہ مہندی گجر کو اندر کافی دیر ہو چکی تھی, یہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہا تھا اور دشمن جو تھے وہ تقریباً ختم ہو چکے ہوئے تھے, مین کریکٹر جو تھے نا وہ ختم ہو چکے ہوئے تھے. اور آپ کو پتہ ہے بعد میں کوئی کسی کی جنگ نہیں لڑتا, مین بندے کا زندہ ہونا اولین ترجیح ہوتی ہے. اب ناظرین, اندر سے جو ہے نا حاجی مشتاق نام کے ایک بہت زیادہ طاقتور شخص کو جو ہے ان کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں. وہ سیاسی سماجی شخصیت ہے, وہ جو ہے اپنا رول ادا کرتے ہوئے جو ہے نا شبر گجر کے جو باقی لواحقین یا مقدمہ قتل کی پیروی کرنے والے افراد تھے ان سے رابطہ کرتے ہیں. مہندی گجر جو ہے نا ہائی کورٹ سے ریلیف لے کر ہائی کورٹ اس کو بری کر دیتا ہے. ظاہر ہے کہ جب مدعی اور جو گواہان ہیں وہ عدالتوں میں پیش نہ ہوں یا پیچھے کیسوں کی پیروی کرنے والا کوئی نہ رہے تو عدالتیں ڈیفینیٹلی ریلیف دے دیتی ہیں اور اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مہندی گجر جو ہے نا رہا ہو جاتا ہے. یہ باہر آتا ہے تو وہی جو حاجی مشتاق تھے وہ ان دونوں پارٹیوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور یقین کیجئے گا لوگ یہ بتاتے ہیں کہ ان دونوں پارٹیوں کو اکٹھا کرنا, حالانکہ ان کا کوئی ایسا جو ہے نا سرکش جو بندہ تھا نا وہ زندہ نہیں رہ گیا ہوا تھا, لیکن اس کے باوجود جو ہے نا مہندی گجر کی طاقت اور اس کے زوروں کو دیکھتے ہوئے ان دونوں پارٹیوں کو اکٹھا کرنا بہت زیادہ مشکل کام تھا, جو کہ حاجی مشتاق صاحب نے ممکن بنایا. ناظرین, انہوں نے اپنے ساتھ دیگر جو طاقتور لوگ تھے, بارسوخ شخصیات تھے, ان کو لیا اور ان دونوں برادریوں کو اکٹھا کر کے جو ہے نا قرآن پاک کو بیچ میں رکھ کر ضامن بنا کر ان دونوں گھروں کی صلح کروا دی. اور یہ صلح جو ہے نا آج 2024 تک قائم ہے. اور دونوں جو گھرانے ہیں نا, اگر ان میں سے آپ کہنا مولا جٹ کون تھا اور نوری نت کون تھا, اس چیز کا جو ہے نا فیصلہ میں بھی آج تک نہیں کر سکا. میری نظر میں یہ دونوں گھر جو تھے نا ٹپیکل دشمندار تھے, کیونکہ ان میں سے کسی کے اوپر بھی نہ ننا جٹ وغیرہ کے اوپر لوگ یہ باتیں سناتے ہیں کہ طبی کی خاطر انہوں نے اغوا برائے توان یا یہ وہ کیا ہوا, لیکن میں چونکہ ننے جٹ کو مل چکا ہوں, اگر وہ اغوا برائے توان یا قتل یا اس طرح کے کام کرنے والا ہوتا تو پھر شبر گجر بھی اس طرح کا ہوتا. لیکن ننے جٹ کے اندر نا میں نے کوئی ایسی بات نہیں دیکھی, بلکہ میں نے یہی باتیں سنی ہیں کہ وہ اور شبر گجر جیل کے اندر کوئی ملازم بدتمیزی کرتا تو اس کو چپیڑوں ٹھڈوں کے ساتھ جو ہے نا موقع پہ جواب دیتے تھے. یعنی بڑے ویرو تھے. اور مہندی گجر جو ہے بڑا تکڑا آدمی تھا, اور آج لوگ یہ بتاتے ہیں کہ یہ اپنے ڈیرے کے اوپر جو ہے نا قتلوں کی جو ہے نا دشمنی ہے ان کو ختم کروانے کے لیے دونوں پارٹیوں کو ڈیرے پہ بلاتا ہے. اور آپ یقین کیجیے گا کہ درجنوں 302 کی صلح یہ بندہ کروا چکا ہوا ہے. اس کا ڈیرا جو ہے 24 گھنٹے چلتا ہے. لوگ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ہے نا ایک ایسا انسان ہے کہ اگر اس کے ڈیرے کے اوپر کوئی شخص بھی ضرورت مند چلا گیا ہے تو اس شخص نے اپنا 2 ٹائم کا کھانا دیکھا ہے. یعنی کہ یہ اس طرح کا بندہ, کیونکہ جیلیں کاٹنے والے بندے جو ہوتے ہیں نا جنہوں نے 8-8 10-10 سال جیلیں کاٹی ہوں, یہ بہت زیادہ اعتدال پسند ہو چکے ہوتے ہیں. ان کے اندر صبر کا پیمانہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہوتا ہے. اور سننے میں یہ ہے کہ یہ بندہ ہاتھ کا بہت کھلا ہے اور اپنی جو ہے نا زندگی اللہ تعالیٰ نے جو اس کو دی ہے اس کا یہ جائز استعمال کر رہا ہے.
اور لوگ یہ بتاتے ہیں کہ علاقے کی پولیس اور طاقتور افراد اور جتنے بھی سیاستدان ہیں نا وہ سب اس کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں اور یہ ان سب افراد کے ساتھ بڑے گہرے اور بڑے مضبوط تعلقات بنا چکا ہوا ہے اور لوگ اس کی بڑی تعریف کرتے ہیں۔ اب ناظرین آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہ تو چلو آج زندہ ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ اتنے طاقتور لوگ جنہوں نے اس گاؤں کو جو ہے نا ہلا کر رکھ دیا، لوگوں کے دل کے اندر یہ لوگ جو ہے نا دہشت گردوں کی طرح خوف برپا کر چکے ہوئے تھے، اتنی طاقت تھی پورے پنجاب کے جو اشتہاری تھے اور جیلوں کے اندر بہت بڑے بڑے لوگ جو ان کے ساتھ رہ چکے ہوئے تھے، تو کیا وہ افراد یا وہ سیاستدان لوگ ان کو زندگی جو ہے ان کی بڑھا سکے؟ ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ اتنی قتل و غارت ہونے کے بعد، اتنے طاقتور اور اتنے مضبوط اصحاب کے افراد کو قبر میں اتارنے کے بعد آخر کیا ہوا؟ آخر صلح ہو گئی۔ تو یہی صلح اگر وہ جو شبر گجر تھا وہ اگر اچھے ٹائم پہ کر لیتا اور مہندی گجر وغیرہ کی طرف اگر دوستی کا ہاتھ بڑھاتا تو یہ کبھی ناممکن نہیں تھا، تو وہ لوگ اس کا بڑھایا ہوا ہاتھ واپس جانے دیتے۔ تو ناظرین ہمیشہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اتنی قتل و غارت ہونے کے بعد آخر کوئی نہ کوئی اٹھ کر جو ہے نا صلح کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اور صلح ہو بھی جاتی ہے۔ تو جو اتنے افراد بے دردی کے ساتھ موت کی آغوش میں سلا دیے جاتے ہیں، ان کی زندگی کو چھیننے کا ذمہ دار کون ہوتا ہے؟ اس چیز کے بارے میں ضرور سوچیے گا۔ دشمنی اچھی چیز نہیں، دشمن داری سے بچیے گا، دشمن داروں کے ساتھ رابطہ رکھنے سے جتناب کریں، کیونکہ انہوں نے اپنی ضرورت کے ٹائم آپ کو استعمال کر لینا ہے اور ایک اندھی جو ہے نا 302 کی FIR آپ کے اوپر نامزد درج ہو جائے گی اور جیلیں، رسوائی اور ضلالت آپ کا مقدر بن جائے گی۔ ان کا ساتھ دیں، دنیا میں ساتھ دینا پڑتا ہے لیکن ایک حد تک، کبھی بھی کسی حد سے تجاوز مت کریں، یہ آپ کے لیے ضلالت اور موت کا موجب بن سکتی ہے۔ پروگرام کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور آپ اگر شبر گجر اور مہندی گجر کے بارے میں کوئی بات جانتے ہیں جو میں آپ کو نہیں بیان کر سکا یا میری کی ہوئی کسی بات کے ساتھ آپ اختلاف رکھتے ہوں، بالکل آپ کمنٹ باکس میں لکھے گا اور میں ہمیشہ کی طرح رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی۔ پاکستان زندہ باد۔